सलाम आपकी समातों को सलाम। मैं जाऊं, आप मुझे आवाज दें। मुझे अपनी मार्केट वैल्यू कोई देखने की जरूरत नहीं है। मुझे मालूम है कितनी देर मुझे आप बर्दाश्त कर सकते हैं। जिस वक्त लगा कि आप थक गए, आप मुझे सुनने के मूड में नहीं है, मैं अपनी जगह खुद ब खुद ले लूंगा। मैं 4 मिसर पेश करता हूँ, इजाजत है? मैं पेश करता हूँ, सुनिएगा। अभी उत्तर प्रदेश की हुकूमत में एक बड़ा बदलाव आया। मैं यहाँ से शुरू कर आपको मैंने एक गजल सुनाकर जहनी तौर पर तैयार किया है। अल्लाह करे आप पूरी तरह से तैयार हो गए हो। एक बड़ा बदलाव आया अशोक भाई। एक समाजवादी पार्टी आई, बहुजन समाज पार्टी की एक हुकूमत थी, तो लेकिन गवर्नमेंट जाने के बाद मायावती जी ने एक स्टेटमेंट दिया कि उत्तर प्रदेश के मुसलमानों का वोट हमको नहीं मिला, इसलिए हमारी सरकार नहीं बनी। यहां से 4 मिसर पढ़ता, मुझे बताना मांगरोल वालों कि मैं सच बोल रहा हूं। सुनिएगा। हमें में गुलशन है, क्या कहने हैं? हमी से नज़्म गुलशन है। वाह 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 वाह। सुनिएगा, अल्लाह करे आपको मैं ज़हनी तौर पर तैयार कर चुका हूँ। खुदा करे मैं कामयाब हुआ हूँ कि नहीं, आप बताएंगे। और ये चौथा मिसरा बताएंगे वाकई में कामयाब हुआ। हमी में गुलशन है, हमी से नज़्म गुलशन है, हमारे बिन कहीं भी चल नहीं पाती है सरकारें। क्या कहने हैं? सुनेगा, मेरी आवाज वहां पहुंच रही है? अल्लाह करे हमला सब अभी फंसा हुआ भाई साहब, क्या बात कर रहे हैं? मेरी आवाज पीछे पहुंच रही है। आप किसी और शायरी पर खामोश रहे, मुझे कोई एतराज नहीं, लेकिन अगर बात मेरी ये सच हो तो आप मेरी आवाज से आवाज मिलाएं, और अगर झूठ हो तो आपको कसम है एक भी शख्स दाद नहीं देगा। अगर सच हो तो दुआओं सुना सुने। हमी में मारे गुलशन है, हमी से नज़्म गुलशन है, हमारे बिन कहीं भी चल नहीं पाती है सरकारें। सियासी रहे नुमाओं को भी आखिर हो गया एहसास। सियासी रहे नुमाओं को भी आखिर हो गया एहसास। मुसलमानों की ताकत से बदल जाती है सरकारें, मुसलमानों की। ये मेरे इत्तेफाक है, मैं नाम वाम नहीं भूलता हूँ। उनसे मुझे बुलाकर स्टेज पर बुलाया। अशोक भैया ने कहा, चेयरमैन साहब ने कहा कि ये लाइट जो येलो बल्ब है ये बंद कर दी जाए। तो उन्होंने एक जवाब दिया कि साहब अगर येलो लाइट ये बंद कर दी जाएगी तो इनके चेहरे नजर नहीं आएंगे। उनको ये पता नहीं चेहरों पर कितने मच्छर काट के चेहरा रहने नहीं देंगे, तो साले कहा था जब ये चेहरे ही नहीं बचेंगे तो ये देखेंगे क्या? यकीन मानिए कीड़े पता नहीं कहां कहां घुस चुके हैं, बताया नहीं जा सकता। नुमाओं को भी आखिर हो गया एहसास। मुसलमानों की ताकत से बदल जाती है सरकारें, मुसलमानों। और हजरीन, मैं रोज सफर करता हूँ, रोज मुशायरों में जाता हूँ, रोज मेरे वालिद साहब का फोन आता है, रोज पूछते हैं मुझसे कल कहाँ जाओगे, तो मैं रोज बताता हूँ कल दिल्ली जाऊंगा। फिर फोन आता है, फिर पूछते हैं कल कहाँ जाओगे, तो मैं उनको बताऊँ कल बॉम्बे जाऊंगा। फिर फोन आता है, फिर पूछते हैं कल कहाँ जाओगे, तो मैं बताऊँ मद्रास जाऊंगा। एक दिन मेरी वालिदा का भी फोन आता है, वो कभी नहीं कहती कल कहाँ जाओगे, वो कहती है घर कब आओगे। क्या कहना है? वाह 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 वाह। मैं 4 मिसरे पेश करता हूँ जो आजाद यहाँ तशरीफ रखते हैं, और मैं दुआ और अपने जो नौजवान दोस्त उनसे गुजारिश करता हूँ कि आपके वालिदैन अगर हयात हैं तो आप उनकी ज्यादा से ज्यादा खिदमत कीजिए। और मांगरोल में दुआ कराता हूँ, मेरी वालिदा की तबीयत ठीक नहीं है, अल्लाह से दुआ करिए मेरी वालिदा खैरियत से रहे, सर के सर पे वालिदैन का साया रहे। मैं 4 मिसरे पेश करता हूँ, कोई खामोश न बैठे, पेश करता हूँ। ये दौलत भी अजब शे है, हमें मगरूर करती है। ये दौलत भी अजब शे है, हमें मगरूर कर
کرتی ہے کسی سے دور کرتی ہے کسی. مجھے مانگرول کے نوجوانوں پر پورا بھروسہ ہے، یہ صرف رومانٹک شاعری نہیں سننا جانتے، یہ شاعری سننا جانتے ہیں. بتانا نوجوانوں، مجھے تم پر بھروسہ ہے، میں تمہارے ساتھ سفر کرتا ہوں. یہ دولت بھی عجب شے ہے، ہمیں مغرور کرتی ہے کسی کے پاس کرتی ہے کسی سے دور کرتی ہے. سبھی خوش ہیں میرے پردیس میں دولت کمانے سے، سبھی خوش ہیں میرے پردیس میں دولت کمانے سے. میری ماں ہے جو اس دولت کو نامنظور کرتی ہے. میری واہ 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 واہ، کیا کہنا ہے بھائی، واہ واہ. بہت شکریہ. میں پیش کرتا ہوں، اگر آپ بھی کہیں میں پھر سے پڑھوں تو مجھے اچھا لگے گا. مجھے لگا کہ آپ زندہ لوگ ہیں، اگر زندہ نہیں بھی ہوں گے تو میرا بگاڑ بھی کر لیں گے. دولت کمانے سے میری ماں ہے جو اس دولت کو نامنظور کرتی ہے. میری ماں ہے جو اس دولت کو نامنظور. اور 4 مصرے. بھلائی کا صلہ اس دور میں اب کون دیتا ہے. کیا کہنے ہیں، واہ. ہمارے ساتھ اکثر یہ کہاں کود رہا ادھر. اس دور میں اب کون دیتا ہے کہ میرے ساتھ اکثر واقعہ ایسا بھی ہوتا ہے. مجھے یقین ہے تیسرے چوتھے مصرے کوئی خاموش نہیں بیٹھے گا. بھلائی کا صلہ اس دور میں اب کون دیتا ہے کہ میرے ساتھ اکثر واقعہ ایسا بھی ہوتا ہے. بلندی کی طرف ہاشم میں جب بھی بڑھنے لگتا ہوں، بلندی کی طرف ہاشم میں جب بھی بڑھنے لگتا ہوں، میرا اپنا ہی کوئی پاؤں میرا کھینچ لیتا ہے. کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ. کوئی پاؤں میرا کھینچ لیتا ہے، میرا اپنا ہی کوئی پاؤں. لگتا ہے آپ تھک گئے، لیکن مجھے محسوس ہو رہا ہے. میں نے دیکھی ابھی تک شاید پرانی شاعری نہیں سنائی، ابھی تک تازہ شاعری سنا رہا ہوں. میں پیش کرتا ہوں، بہت شکریہ. میں پیش کرتا ہوں، لیکن اللہ کرے آپ بھی تازہ رہیں. جس وقت آپ مجھے تھوڑے سے آپ سچ کیا ہے، جب آپ خاموش ہو جاتے ہیں تو نہایت خطرناک ہو جاتے ہیں. آپ کی جو داد، آپ کی آواز جو وہ شاعری کے لیے پیٹرول کا کام کرتی ہے. کچھ رنگ شعر بن جاتے ہیں جب اس کی نوازش ہوتی ہے، سب عیب ہنر بن جاتے ہیں. واہ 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 واہ. سب اس خدا کا شکر ہے. میں پیش کرتا ہوں، میں اللہ کرے آپ سن لیں. میں 4 میں سے پیش کرتا ہوں. یہی اپنی حقیقت ہے، یہی اپنا اشارہ ہے. یہی اپنی حقیقت ہے، یہ اپنا اشارہ ہے. اگر تم مل نہیں پائے تو مرنا بھی گوارا ہے. نہیں یہ وہ نہیں جو سمجھ رہا ہوں. ان اللہ ما صابرین. اس کے تھوڑی دیر اور بیٹھو، میں پیش اس کے بعد سارا وہ کام کر دوں. 1 سیکنڈ لگے آپ کو خراب کرنے مجھے، اس میں دیر نہیں لگاتا، فوراً کر دیتا ہوں. لیکن میری ذمہ داری ہے کہ میں مانگرول میں کھڑا ہوں، میرے کچھ بزرگ تشریف رکھتے ہیں، انہیں تھوڑی سی شاعری سنا دوں. اس کے بعد نوجوان وعدہ کرتا ہوں کہ کئی راتیں تم کو نیند نہیں آئیں گی. یہ میری ذمہ داری. لیکن آپ سن کر بتاؤ، میں سنا کر بتاتا ہوں. سنے گا. یہی اپنی حقیقت ہے، یہی اپنا اشارہ ہے. اگر تم مل نہیں پائے تو مرنا بھی گوارا ہے. کوئی
تمہارا تھا، یہ دل اب بھی تمہارا ہے، یہ دل کل بھی تمہارا، یہ دل اب بھی